Assalamu alaikum everyone. Dear friends, I am our next lecture in Organization of African, Caribbean and Pacific States, jisko pehle African, Caribbean and Pacific Group of States kaha jata tha. So dear friends, aaj hum is lecture mein detail ke sath discuss karenge Organization of African, Caribbean and Pacific States ko, ki kaun se African, Caribbean and Pacific States jo hai is organization ka hissa hai. और इसके साथ साथ हम ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन कैरिबियन एंड पैसिफिक स्टेट्स की बैकग्राउंड फॉर्मेशन हेडक्वार्टर और उसके मेन ऑब्जेक्टिव डिस्कस करेंगे कि ये ऑर्गेनाइजेशन क्यों बनाया गया इन अफ्रीकन कैरिबियन एंड पैसिफिक स्टेट्स के दरमियान. तो चलें स्टार्ट करते हैं. डियर फ्रेंड्स, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन कैरिबियन एंड पैसिफिक स्टेट जो है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है अफ्रीकन कैरिबियन एंड पैसिफिक स्टेट्स के दरमियान. फर्स्ट टाइम ये ऑर्गेनाइजेशन जो है 6 जून 1975 को एक एग्रीमेंट के तहत इन अफ्रीकन कैरिबियन एंड पैसिफिक स्टेट के दरमियान एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई. उस एग्रीमेंट का नाम है जॉर्जटाउन एग्रीमेंट. यानी इस एग्रीमेंट को जब साइन किया 6 जून 1975 को तो एक ग्रुप बनाई गई अफ्रीकन कैरिबियन और पैसिफिक स्टेट के जो ममालिक उन स्टेट के दरमियान एक ग्रुप बनाए जिसको नाम दिया ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन कैरिबियन एंड पैसिफिक स्टेट्स. डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे एक पॉइंट है कि इस ऑर्गेनाइजेशन को नाम क्यों दिया, इसलिए क्योंकि इसकी जो मेंबर स्टेट्स हैं वही तीन मेन खास रीजन से बिलोंग करते थे, इस वजह से इसका नाम वही रखा गया ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन कैरिबियन एंड पैसिफिक स्टेट्स. क्योंकि डियर फ्रेंड्स, इसके कुछ मेंबर स्टेट जो है वो कॉन्टिनेंट ऑफ अफ्रीका से बिलोंग करते, कुछ कैरिबियन स्टेट से, कुछ पैसिफिक स्टेट से, इस वजह से इसका ऑर्गेनाइजेशन का नाम वही रखा ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन कैरिबियन एंड पैसिफिक स्टेट्स. डियर फ्रेंड्स, इस ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर यानी सेक्रेटरीट जो है इस वक्त मौजूदा इसके सेक्रेटरीट जो है वो बेल्जियम के कैपिटल ब्रसेल में है. यानी इनके सालाना इनके मीटिंग्स होते हैं, मुख्तलिफ इस ऑर्गेनाइजेशन के जो ऑब्जेक्टिव्स है उस ऑब्जेक्टिव्स को इन्फोर्स करने के लिए, यानी इस ऑर्गेनाइजेशन को मज़ीद फॉरफुल बनाने के लिए इनके एनुअल मीटिंग्स होते हैं इन अफ्रीकन कैरिबियन एंड पैसिफिक स्टेट के दरमियान, जिनके जिस इस ऑर्गेनाइजेशन का जो सेक्रेटरीट है ब्रसेल में. तो डियर फ्रेंड्स, इस ऑर्गेनाइजेशन के जो इस वक्त मौजूदा जो मेंबर स्टेट्स है वो 79 हैं. यानी इन 79 स्टेट्स में से इस ऑर्गेनाइजेशन के 48 स्टेट जो है वो कॉन्टिनेंट ऑफ अफ्रीका से बिलोंग करते हैं. यानी 48 रियासतें जो इस ऑर्गेनाइजेशन की हिस्सा है वो अफ्रीकन स्टेट्स हैं, 16 स्टेट्स जो है वो कैरिबियन स्टेट्स हैं. डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे इन 16 स्टेट जो है कैरिबियन स्टेट, इसको कैरिबियन स्टेट इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये स्टेट जो है कैरिबियन सी पर वाक़ है, इस वजह से इनको कैरिबियन स्टेट्स कहा जाता है. और बाकी 15 स्टेट्स यानी 15 स्टेट जो है वो पैसिफिक स्टेट यानी पैसिफिक स्टेट, उसको भी वही कहा जाता है क्योंकि ये पैसिफिक स्टेट जो ये 15 स्टेट्स है ये पैसिफिक ओशन पर, जो दुनिया का सबसे बड़ा ओशन है उस पर वाक़ है, इसको इसलिए वजह से पैसिफिक स्टेट्स कहा जाता है. तो डियर फ्रेंड्स, इसके जो मौजूदा 79 मेंबर यानी इसके मेंबर स्टेट से, इनमें से 48 अफ्रीकन स्टेट से, 16 जो है कैरिबियन स्टेट से और 15 जो है पैसिफिक स्टेट से. इस ऑर्गेनाइजेशन का बनाने का मेन दो सबसे जो इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव ये, फर्स्ट ऑब्जेक्टिव इसका ये था कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो. यानी तमाम जो इसके मेंबर स्टेट से, यानी तीन खास रीजन से इसके जो मेंबर स्टेट से, कुछ मेंबर स्टेट जो है अफ्रीका से बिलोंग करते हैं, कुछ कैरिबियन स्टेट से, कुछ पैसिफिक स्टेट से, यानी इन स्टेट्स में से सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो. डेवलपमेंट में इंफ्रास्ट्रक्चर आ सकते हैं, इकोनॉमिक के हवाले से, एक्सपोर्ट इंपोर्ट हवाले से, यानी तमाम एक दूसरे इस ऑर्गेनाइजेशन के तहत एक दूसरे के साथ वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट मेंटेन कर सकते हैं. और सेकेंड इसका मेन ऑब्जेक्टिव इस ऑर्गेनाइजेशन का ये था कि टू रिड्यूस द पॉवर्टी, क्योंकि ज़्यादातर जो अफ्रीकन स्टेट्स है वो सबसे ज़्यादा वहाँ पर गुरबत अफ्रीकन स्टेट्स में, इस वजह से इस ऑर्गेनाइजेशन का सेकेंड मेन ऑब्जेक्टिव ये था. इस ऑब्जेक्टिव ये था कि इस ऑर्गेनाइजेशन के तहत हम अफ्रीकन कैरिबियन एंड पैसिफिक स्टेट के दरमियान हम इस पॉवर्टी लेवल को ख़त्म कर दें, यानी कम कर दें. उसके बाद आम जो कॉमन मासेज है यानी आम लोगों का जो स्टैंडर्ड लाइफ है उसको इम्प्रूव कर सकें. तो डियर फ्रेंड्स, एक इस ऑर्गेनाइजेशन का एक अलग ख़ास बात यह है कि इस ऑर्गेनाइजेशन जो है वर्ल्ड इकोनॉमी में सबसे ज़्यादा इसका जो ग्रेटर इंटीग्रेशन है, यानी सबसे ज़्यादा इसका इनफेक्ट वर्ल्ड इकोनॉमी पर पड़ता है. क्योंकि डियर फ्रेंड्स, 79 स्टेट जो है ऑर्गेनाइजेशन है, इनके 48 स्टेट जो है अफ्रीकन स्टेट्स हैं, 16 कैरिबियन है, और साथ साथ जो 15 स्टेट जो पैसिफिक स्टेट्स हैं, तो
یہ 79 اسٹیٹ جو ہے یہ ورلڈ اکانومی پر بھی بڑا افیکٹ کرتے ہیں، یعنی ورلڈ اکانومی میں بھی ان کا ایک اچھا سا اثر پڑتا ہے، ان آرگنائزیشن ورلڈ اکانومی پر پڑتا ہے۔ تو ڈیئر فرینڈس، اس آرگنائزیشن جو ہے اس آرگنائزیشن کے یہ مین آبجیکٹیو، اس آرگنائزیشن کے تحت افریقن اسٹیٹس، کیریبین اسٹیٹس اور پیسیفک اسٹیٹ جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ اپنا آبجیکٹیوز، اس آرگنائزیشن کے جو مین رولس یعنی مین ایمز ہے اس کو اڈاپٹ کرنے کے لیے، یعنی اس کو امپوز کرنے کے لیے سالانہ میٹنگز ہوتے ہیں۔ تو اس کو اور اس آرگنائزیشن کو اور مزید بہتر کرنے کے لیے تو آرگنائزیشن آف افریقن، کیریبین اینڈ پیسیفک اسٹیٹ نے یورپین یونین اسٹیٹس کے ساتھ ایک اگریمنٹ کی، یعنی اس اگریمنٹ کے تحت کہ وہ اس آرگنائزیشن میں جو افریقن، کیریبین اینڈ پیسیفک اسٹیٹ جو ہے وہ یورپین یونین اسٹیٹس کے ساتھ کمبائن مل کر اکنامک انٹیگریشن کے حوالے سے، سوشل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، اسی طرح ایکسپورٹ امپورٹ کے حوالے سے مل کر کام کر سکیں۔ تو ڈیئر فرینڈس، 2000 میں یعنی جون 2000 میں آرگنائزیشن آف افریقن، کیریبین اینڈ پیسیفک اسٹیٹ نے ایک ٹریٹی یعنی ایک معاہدے کے تحت یورپین یونین اسٹیٹ کے ساتھ، اس ٹریٹی کا نام ہے کوٹونو اگریمنٹ، یعنی کوٹونو اگریمنٹ کے تحت ایک یورپین یونین اسٹیٹ کے ساتھ ایک معاہدہ کیا۔ اس معاہدے کے تحت وہ اس یورپین یونین اسٹیٹ کے ساتھ وہ آسانی سے ایک دوسرے کے ساتھ ایکسپورٹ امپورٹ کریں۔ تو ڈیئر فرینڈس، یہاں پر یورپین یونین اسٹیٹس آیا۔ تو یورپین یونین اسٹیٹس پر ڈیئر فرینڈ، ہم نے پریویس لیکچر میں ایک ڈیٹیل کے ساتھ ایک ویڈیو میں نے بنائی یورپین اسٹیٹس کا، یورپین یونین اسٹیٹس کے حوالے سے کہ یورپین یونین اسٹیٹس کا مطلب کیا ہے، اس میں کون یہ یونین کب بنایا گیا یورپین اسٹیٹس کے درمیان، اور اس کے کتنے ممبر اسٹیٹس ہیں، کتنے یورپین ممالک جو ہے اس یونین کے حصہ ہیں، اور اس یونین بنانے کا مین آبجیکٹیوز کیا تھے۔ تو ڈیئر فرینڈس، اس ویڈیو کا جو لنک ہے میں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا، آپ وہاں سے آسانی سے دیکھ سکو گے کہ یورپین یونین کیا ہے۔ تو ڈیئر فرینڈس، تو جون 2000 میں آرگنائزیشن آف افریقن، کیریبین اینڈ پیسیفک اسٹیٹ جو تھے ان میں سے ایکسیپٹ کیوبا، یعنی کیوبا کے بغیر 78 اسٹیٹ جو تھے وہ انہوں نے یورپین یونین اسٹیٹ کے ساتھ اگریمنٹ کی، مزید اس کے لیے اکنامکس کے لیے، سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، ساتھ ساتھ پاورٹی ریڈکشن کے حوالے سے کہ وہ یورپین یونین اسٹیٹ کے ساتھ مل کر کام کریں۔ تو ڈیئر فرینڈس، آج ہمارا لیکچر اتنا ہی تھا اس کے حوالے سے، آرگنائزیشن آف افریقن، کیریبین اینڈ پیسیفک اسٹیٹس۔ ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، والسلام۔